बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम बात करेंगे बायबिट के डीसीए बोर्ड की। अब ये डीसीए बोर्ड कैसे काम करता है वो आपको एक्सप्लेन करूंगा, आपको समझ आ जाएगी। फिर इसमें आप डिपॉजिट वगैरह करके अर्निंग कर सकते हो। और दूसरी बात ये कि अगर आप सिग्नल से अर्निंग करना चाहते हो तो अगर आपका अकाउंट मेरे लिंक से बना हुआ है तो आप उसमें $100 डिपॉजिट करो और मुझे बताओ कि हाँ भाई मैंने कर लिया है। अगर मैं आप अपनी यूआईडी दोगे, मैं चेक करूंगा तो आपको सिग्नल ग्रुप में डाल दूंगा। अगर बायबिट पे अभी तक अकाउंट नहीं बनाया तो बेस्ट है आप किसी भी दूसरी एक्सचेंज से $100 मतलब मेरे लिंक से अकाउंट बनाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आपको जो रेफरल कोड है वो भी मिल जाएगा। मेरे लिंक से अकाउंट बनाओ, $100 डिपॉजिट करो, मुझे मैसेज करो, मैं जो है ग्रुप में आपको जो है डाल दूंगा। अब दूसरी बात ये है कि जैसे ही 10 मेंबर कंप्लीट होंगे ना, क्योंकि मैं अभी से शुरू कर रहा हूँ, 10 मेंबर कंप्लीट होंगे उसके बाद मैं स्पोर्ट के और फ्यूचर के दोनों के सिग्नल आपको प्रोवाइड करूंगा। कोशिश करूंगा स्पोर्ट के ज्यादा हो क्योंकि फ्यूचर थोड़ा रिस्क ज्यादा होता है, तो प्रोवाइड करूंगा डेली के एक आधा दो सिग्नल इंशाल्लाह आपको दूंगा। अच्छा, अब हम बात करते हैं डीसीए बोर्ड की। यहाँ पे बायोबिट में आप आ जाओगे, अकाउंट वगैरह बना लेना, केवाईसी कर लेनी है, बहुत आसान है। करने के बाद यहाँ पे आप ना, ये इसका इंटरफेस है, इंटरफेस में आओगे ना तो यहाँ पे आपको मोर का बटन जो है शो होगा। यहाँ पे मोर पे क्लिक करोगे, मोर पे क्लिक करने के बाद ना यहाँ पे नीचे आपको ये एक शो होता है ट्रेडिंग बोर्ड का बटन, ठीक है, ये ट्रेडिंग बोर्ड, इस पे क्लिक करोगे। इस पे क्लिक करने के बाद ये लास्ट में है डीसीए, ठीक है, ये डीसीए। अच्छा, इसमें और भी बोर्ड्स हैं, इस पे भी बात करेंगे। तो ये डीसीए पे क्लिक करना है आपने। अच्छा, डीसीए पे ये आपको बोर्ड शो होगा। अब इसकी बात क्यों कर रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि इसमें ना एक चीज थोड़ी सी एक्स्ट्रा है, वैसे मैंने दूसरे में भी बताया लेकिन इसमें एक चीज एक्स्ट्रा है, वो आपको बताता हूँ। अब क्या करना है, जो टॉप के कॉइन्स है ना वो आपने यहाँ पे ऐड करने। अब डीसीए का मतलब होता है डॉलर कॉस्ट एवरेज, मतलब एक ही टाइम पे हम बाय नहीं करेंगे क्योंकि मार्केट का कोई पता नहीं होता। मैं आज $100 लगा दूं एक कॉइन पे और कल क्रैश हो 60 बचेंगे, लेकिन मैं आज अगर 5 लगाऊं तो क्रैश हो तो मेरे 4 बचे होंगे। मैं जो है 5 कल लगाऊंगा, 5 अगले दिन, 5 अगले दिन, इस तरह करूंगा तो मेरी एवरेज, मार्केट क्रैश भी हो जाए ना तो मेरे 100 कभी भी 60-50 नहीं होंगे। मैक्सिमम भी अगर नीचे जाएगी तो 80-85 हो जाएंगे, लेकिन प्रॉफिट के चांसेस ज्यादा होते हैं इसमें क्योंकि आपकी एवरेज बाइंग जो है ना वो अच्छी हो जाती है। अब यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। आपके पास यूएसडीटी है तो यूएसडीटी सिलेक्ट कर लो, यूएसडीसी है तो ये सिलेक्ट कर लो। जैसे यहाँ पे $100 मेरे शो हो रहा है। अब यहाँ पे ऐड क्रिप्टो, मतलब आपने कॉइन्स जो है वो ऐड करने हैं। यहाँ पे ऐड क्रिप्टो पे क्लिक करेंगे, ये सारे कॉइन्स यहाँ पे शो होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जो कॉइन्स अच्छे लगते हैं ना वो आप यहाँ पे, या जो टॉप के हैं, फॉर एग्जांपल मैं गाला कर लेता हूँ, ठीक है, और इसके अलावा डॉज कर लेता हूँ। एक एग्जांपल दे रहा हूँ आप लोगों को। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे जी हम बाय कर लेते हैं, मैं सर्च कर लेता हूँ, सर्च भी कर सकते हो, सुई है, सुई कर लेता हूँ, ठीक है। ये हो गया कॉइन सिलेक्ट। इस तरह आप जितने करना चाहो कर सकते हो, ठीक है। ये 4 सिलेक्ट हो गए, बीटीसी को मैं फिलहाल कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है। ये हो गए भाई हमारे 4 कॉइन्स यहाँ पे सिलेक्ट हो गए। अब यहाँ पे है कि 1 डे इन्वेस्टमेंट फ्रीक्वेंसी जो है, मतलब डेली ये इन 3 कॉइन्स में इन्वेस्ट हो, या जो है मतलब इसका टाइम चेंज भी कर सकते हो, मतलब हर 10 मिनट बाद हो। अब इसमें ये है कि हर 10 मिनट बाद वाला भी ऑप्शन है। बाज दफा ये होता है कि मार्केट फ्लैक्चुएट बहुत हो रही होती है एक टाइम पे। अब बंदा सोचता है कि यार मैं अभी बाय करता हूँ और 20-30% गिर जाती है तो मैं क्या करूंगा, तो उसके लिए 10 मिनट वाला बेस्ट है। मतलब एक दिन में अगर मार्केट कोई 7-8 बार बहुत बुरे तरीके से ऊपर नीचे जाती है तो उस 7-8 बार में 10-10 मिनट बाद जो बाइंग होगी ना वो एवरेज बाइंग बहुत अच्छी हो जाएगी। तो उस उन लोगों के लिए जब मार्केट ज्यादा वो हो तो ये कर सकते हो। वैसे तो बचो क्योंकि पता नहीं चलता, रुक जाओ वहां पे। लेकिन कोई अगर उसमें भी रिस्क लेना चाहते हो तो उसके लिए 10 मिनट वाला बेस्ट है। अच्छा जी, वन डे करो, 8 घंटे के बाद करो, फॉर एग्जाम्पल हम वन डे को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट अमाउंट फॉर डीसीए बोर्ड ऑप्शनल है। अब क्या कितनी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, जितनी आप यहाँ पे करोगे ना, क्लिक करोगे, मतलब उतनी। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे करता हूँ 30, ठीक है। अब यहाँ पे 30 करूंगा ना तो डेली जो है आपका मतलब $1 लगेगा इसमें। और उसमें क्या होगा कि आपके $30 30 दिन चलेंगे, ठीक है। अच्छा, इसमें ना मैं एक मिनट और थोड़े से कॉइन्स जो है ना मजीद यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। ये हो गया, XRP कर लेते हैं, ठीक है।
کاسپا کر لیتے ہیں, 5 ہونے چاہیے ویسے. کنفرم کرتے ہیں کتنے ہو گئے ہیں, دیکھتے ہیں 1 منٹ. یہ ٹھیک ہے, یہ 4 ہوئے ہیں, ایک اور کرتے ہیں اس میں. جے کاسپا ہو گیا, یہ ایڈا ہو گیا, ٹھیک ہے, یہ ایڈا کر لیتے ہیں, یہ ہو گیا کنفرم. اب کنفرم یہاں پہ جی, اچھا جی, یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پہ نا ہمارے 4 ہے نا, سوری واپس آ گئے ہیں, ڈی سی اے کو دوبارہ اوپن کرتے ہیں یہاں پہ. اچھا یہاں پہ نا میں نے اب 5 کوئن جو ہیں وہ سلیکٹ کر لیے ہیں, جس میں سے نا میں یہ بی ٹی سی ہے, گالا ہے, ڈاج ہے, اے ڈی ہے, ٹی آر ایکس ہے, ٹھیک ہے. تو آپ نے اس طرح سے سلیکٹ کر لینے, آپ 5 کوئن کر لو تو بیسٹ ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پہ کیا کرنا ہے کہ آپ نے نا اس میں بیسیکلی یہ کرنا ہے کہ سامنے اس کے جو ہے ڈالر لکھنا ہے, مطلب کہ اس میں کتنا انویسٹمنٹ ہو, اس میں کتنا ہو. ہر کوئن میں آپ اس کی مزیدار بات یہ ہے کہ ڈفرینٹ وہ کر سکتے, جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ ایک تو یہ ہے کہ 15 ہر 10 منٹ بعد کر سکتے, دوسرا ہر کوئن کی الگ الگ جو ہے وہ آپ یہاں پہ کر سکتے ہو. یہاں پہ اب میں لکھتا ہوں نا کہ $2 اس میں ہو, $1 اس میں ہو, ایک اس میں ہو, ایک اس میں ہو, اور ایک اس میں ہو. فور ایگزامپل ہم اس طرح سے اس کو سیٹ کرتے ہیں, یہ سلیکٹ ہو گیا. اب یہاں پہ ہے کہ میکسیمم انویسٹمنٹ کتنی کرنا چاہتے ہو کہ اس کے بعد رک جائے, تو اس میں آپ سلیکٹ بھی کر سکتے ہو. فار ایگزامپل جیسے میں نے 50 کیا ہے, نہیں کرنا چاہتے تب بھی یہ ہے, تب آپ کے خود بخود ایڈ ہوتے جائیں گے. اچھا اب یہ ہے دیکھو کہ ٹوٹل جو ہے 6 USDT جو ہیں آپ کے یہاں پہ ڈیلی بیسس پہ لگیں گے, ٹھیک ہے, وہ اس نے بتا دیا. اچھا اب یہاں پہ نا اس کو ہم کریٹ ناؤ پہ کلک کرتے ہیں. اب یہاں پہ بتا رہا ہے کہ فنڈنگ اکاؤنٹ ول ٹرانسفر 6 USDT, ٹھیک ہے. اس میں کریٹ ناؤ پہ کلک کرتے ہیں. ہمارا جو بوٹ ہے یہاں پہ اس طرح سے جو ہے ریڈی ہو جائے گا. اب یہاں پہ جتنی انویسٹمنٹ ہوگی جب یہ سٹارٹ ہوگا وہ شو ہوگی, پی اینڈ این ایل, ٹھیک ہے, USDT کتنا پروفٹ کتنا لاس وہ شو ہوگا, ساری چیزیں یہاں پہ آپ کو شو ہوں گی. اب ڈیلی سیم ٹائم پہ یہاں پہ آل ہے, الگ الگ آپ کے بوٹ ہیں تو یہاں پہ بھی چیک کر سکتے ہو. اچھا سیم ٹائم پہ آپ کو پروفٹ لاس شو ہوگا, جیسے اب یہ جو ہے $6 انویسٹمنٹ ابھی ہوئی ہے, اور ساتھ دیکھو کہ 0.01% مائنس. اب مائنس کس چیز کا ہے کہ یہ جو فیس کٹی ہے نا $0.06, یہ اس کا وہ بتا رہا ہے, باقی لاس نہیں ہوا کیونکہ اتنی جلدی وہ نہیں ہوتا. یہ آپ کو ڈیٹیل شو ہوگی یہاں پہ. اچھا جی ڈیٹیل میں جاؤ گے, ڈیٹیل میں جانے کے بعد یہ آپ کو بتائے گا کہ بھائی اتنے انویسٹمنٹ ہو گئی ہے. اب دیکھو کہ کتنے ٹی آر ایکس آئے ہیں, کتنے گالا آئے ہیں, کتنے ڈاج, کتنا بی ٹی سی آیا, کتنا ایڈا آیا ہے, ٹھیک ہے. اور مزیدار بات یہ ہے کہ یہاں پہ نا اس کو ماڈیفائی بھی کر سکتے ہو, کچھ بھی اس میں چینجنگ کرنا چاہو, کوئن ایڈ کرنا چاہو, ریموو کرنا چاہو, ڈالر بڑھانا چاہو, کم کرنا چاہو, وہ ساری چیزیں یہاں پہ ماڈیفائی میں جا کے نا ماڈیفائی پہ کلک کرو گے تو سیم ویسے وہی اوپن ہو جائے گا, اس کو کر سکتے ہو. اچھا یہ کر سکتے ہو. اس کے علاوہ آرڈر ہسٹری یہاں پہ یہ ہے, آرڈر ہسٹری دیکھ سکتے ہو کہ کب کب بائنگ ہوئی, مطلب ڈیٹ ٹائم وغیرہ. پیرامیٹرز ہیں, ٹھیک ہے, وہ بتائے گا کہ بھائی نیکسٹ آٹو بائنگ کتنی دیر بعد ہوگی, یہ شو ہو رہا ہے. تو اس کا بہت کافی ڈیٹیلنگ ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہاں سے ٹرمینیٹ کر سکتے ہو, بند کرنا چاہو تو یہاں سے بند کر سکتے ہو. اب وہ یہ پوچھے گا کہ آپ کے جتنے کوئنز ہیں آپ کو ایسے ہی واپس کر دیے جائیں جیسے کوئنز ہیں, آپ خود سیل کرو گے, یا اس USDT میں کنورٹ کر کے دوں. تو اگر آپ USDT پہ کرو گے, ظاہر سی بات ہے پروفٹ میں ہو تو آپ اس کو USDT پہ کلک کرو, کنفرم کرو, آپ کے جو ہے سارے سیل ہو گے.
آپ کے اکاؤنٹ میں واپس آ جائیں گے. اچھا یہاں پہ جی یہ فیوچر گریڈ یہ میں نے وہ میٹک کا کیا تھا تو اس کا یہ بتا رہا ہے، یہ بہت پرانا ہے. خیر اب جو ہے یہ ہمارا بوٹ جو ہے ختم ہے. اب اس وقت کوئی بوٹ نہیں چل رہا. یہ اس طرح اگر ہم اس کو آگے کرتے ہیں نا، جو اگر آپ کے پرانے ہوں گے چل رہے ہوں گے تو فیوچر گریڈ میں جو ہوگا وہ شو ہوگا، فیوچر مارٹنگل میں جو ہوگا وہ شو ہوگا، اور آل پہ کلک کرو گے جتنے بھی ہوں گے آپ کے وہ شو ہوں گے. کمپلیٹڈ میں جاؤ گے جو کمپلیٹ ہو چکے ہوں گے وہ شو ہوں گے. اچھا یہ جو ہے اس طرح سے یہ ورک کرتا ہے. اس کو اگر جوائن کرنا چاہتے ہو تو میں نے آپ کو کمپلیٹ ڈیٹیل جو ہے سمجھا دی ہے، اس کو جوائن کر سکتے ہو. باقی سگنل گروپ کا میں نے بتا دیا ہے وہ کیسے جوائن کرنا ہے. نمبر میرا دیا ہوا ہے واٹس ایپ کا، وہاں سے جا کے مجھے میسج کرو گے ہاں بھائی $100 یہ دیکھو ڈپازٹ کر لیا، میں گروپ میں شامل کر دوں گا. باقی اس کے ریلیٹڈ کوئی کویسچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو، واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہو. باقی ویڈیو اچھی لگتی ہے لائک کرو، کمنٹ کرو، شیئر کرو، چینل کو ضرور سبسکرائب کرو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.